अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह जिसे चाहता है हदायत देता है, जिसे चाहता है अपने रास्ते के लिए चुन लेता है। वो आपके साथ इसलिए भी बुरा करता है कि आपको अपनी तरफ लाना चाहता है। जी दोस्तों, आप समझ तो गए होंगे कि मैं किसकी बात करना चाह रही हूँ। सनम चौधरी, जिन्होंने हाल ही में शोबिस को गुड बाय कह दिया है। सनम चौधरी ने 2013 में शोबिस में कदम रखा था, बहुत से ड्रामों में काम किया, लेकिन सबसे ज्यादा शोहरत घर तितली का पार ड्रामे से मिली। 2019 से वो शोबिस से कुछ दूर दूर थी, लेकिन अब उन्होंने बकायदा शोबिस छोड़ने का ऐलान कर दिया है। शोबिस उन्होंने किसी पाबंदी या किसी मजबूरी के तहत नहीं छोड़ा, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के डर की वजह से छोड़ा। चलिए दोस्तों, देखते हैं क्या कह रही हैं वो। बेस्ट एक्टर बनने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया मुझे पता है। रात दिन मेहनत की, बहुत अच्छा बनना चाहती थी और मैं वहाँ तक पहुँची भी। बेस्ट एक्टर अवार्ड भी ले लिया था, बहुत मज़ा आ रहा था। ज़िंदगी में एक दौड़ लगी हुई थी, समझ नहीं आ रही थी कि इसका एंड क्या है। और टू बी वेरी ऑनेस्ट, बड़ी दिल से बात निकली है, ये नहीं पता था कि मरना भी है। अस्सलाम वालेकुम। ये रियलिटी चेक था मेरा, मरना भी है। बीइंग अ बेस्ट एक्ट्रेस, मैं आप सबको तो खुश करती रहती, सब लोगों को खुश करती रहती, लेकिन कहीं ना कहीं मेरे दिल में ये था कि कहीं मैं अपने अल्लाह को तो नहीं नाराज़ कर रही। कोई ऐसी चीज़ जो ऐसी कर रही हूँ ज़िंदगी में जो उसको ना पसंद हो। अब दिल में ये चीज़ आ रही थी। और ऑल्सो इतनी शुक्रगुजारी थी, लेडीज एंड जेंटलमैन, दिस इज सनम चौधरी। इतनी शुक्रगुजारी थी ज़िंदगी में कि अल्लाह मेरे से जो मांगती थी वो मुझे दे देता था। जो जो मांगती थी मुझे मिल जाता था, अल्हम्दुलिल्लाह। शादी करनी थी, अल्लाह ने शादी कर, मुझे इतना अच्छा हस्बैंड मिल गया। औलाद चाहिए थी, अल्लाह मैंने औलाद दे दी, अल्हम्दुलिल्लाह। सब कुछ अच्छा चल रहा था, घर की लाइफ भी इतनी प्यारी चल रही थी। कहीं ना कहीं एक सुकून की कमी एंड आई एम हियर टू अप्रिशिएट थी। मुझे बाद में समझ आई कि वो सुकून था जो मुझे सुकून की तलाश थी। मतलब सब कुछ था मेरे पास, सिर्फ सुकून को ढूंढ रही थी। और फिर मुझे ऐसा लगा कि शायद सुकून मेरा, क्योंकि मैं काम छोड़ा था, शादी कर ली थी, मुझे लगा मैं घर के कामों में बिजी रहूंगी, लेकिन ऐसा कुछ नहीं चला। फिर मुझे लगा कि मैं काम करूंगी तो शायद मुझे सुकून आएगा। मैं उसकी तैयारी में लग गई। the step taken by the government। मैंने ज़ारे बेबी के बाद थोड़ी सी हेल्दी हो गई थी, फिर मैंने वर्कआउट स्टार्ट किया। सारे ड्रामा पीपल जिनके साथ मैं काम करती थी सबको मैंने लाइन अप कर लिया था। कभी कहती थी कि मैं विंटर्स में स्टार्ट करूँगी, कभी कहती थी कि मैं जनवरी में स्टार्ट करूँगी। एनीवेज, जो प्रोडक्शन हाउसेस मेरे दिल के बहुत करीब थे, मैंने उन सबको लॉक कर लिया हुआ था कि मैं जनवरी में इंशाल्लाह कम बैक करूँगी, और जिसका भी स्क्रिप्ट पसंद आएगा तो ऑफ पाकिस्तान एंड आवर प्राइम मिनिस्टर उनके साथ काम शुरू कर दूंगी। तैयारी मेरी पूरी चल रही थी, लेकिन एक दिन एहसास हुआ कि मुझे जिंदगी में चाहिए क्या था। अच्छा, जब ये मैंने सोचा तो मुझे समझ आई मुझे तो फैमिली चाहिए थी। फैमिली में मिल गई। अब फैमिली, अब मुझे लगा था अगर मैं काम शुरू कर दिया तो मैं कहीं मैं इनसे ना डिस्ट्रैक्शन ना हो काम मेरी। तो अच्छा, मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या। मिस्टर इमरान खान फॉर कॉल। मैं वर्कआउट टीचर थे मेरे पास, और मैंने उन्हीं से सवाल कर दिया। मैंने कहा सर मेरे पास मैं उनसे काफ़ी चीज़ें शेयर करती थी। मैंने उनको कहा कि सर मेरी ये किताब एक शेल्फ पे पड़ी रहती है, कुरान मजीद, और हम सब के घरों में होती है, ये हमें से बड़ी इज्जत देते हैं और टॉप जगह पे रख देते हैं, बता दें। तो उन्होंने कहा मैं आपकी हेल्प करूंगी। उन्होंने मुझे अच्छा सा समझाना शुरू किया। अभी कोई दूसरा तीसरा दिन था तो मैं चैप्टर 2 पे आई तो मुझे एक आईना सा दिखा कि मुझे ऐसा लगा जैसे कुरान मुझसे बात कर रहा है। तो अब आयत में मैंने अपने आप को देखना शुरू किया। मुझे एकदम पहले तो बड़ा मज़ा आया। मुझे चैप्टर 2 में पहले मुत्तकी में लगी, अच्छा जी, फिर आ गया मुनाफिक का चैप्टर आया। तो कहीं ना कहीं मुझे दिल में ऐसी खटकी आई कि कहीं मैं इस कैटेगरी में तो नहीं फॉल करी कि जो आसान लगता है वो तो मैं कर लेती हूँ, अल्लाह, क्योंकि मुसलमान तो हूँ, तो जो आसान लगता है वो मैं कर लेती हूँ,
جو مشکل ہیں چیزیں وہ کیوں چھوڑ دیتی ہوں. فار ایگزامپل اگر میں شوبز کی بات کرتی ہوں، اٹس بیوٹیفل فیلڈ، لیکن جو میں کری تھی کہیں اس میں اللہ کو تو نہیں ناراض کری تھی. تو ایسے لگتا تھا کہ اگر میں حجاب کے بغیر کوئی کام کرتی ہوں، اپنی بیوٹی شو آف کر رہی ہوں، کہیں میرا اللہ تو نہیں مجھ سے ناراض ہو رہا. تو اس لیے مجھے یہ بڑا ریئلٹی چیک ملا کہ آپ چیک کر لیں. ایکچولی میں نے چیپٹر 2 کو وہ آئینہ سمجھا اور اس پہ بہت فوکس ہوا میرا. میں نے اللہ کی طرف رجوع کیا. پھر وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ کہتا ہے کہ یو ٹیک اے اسٹیپ، آپ اسٹیپ اللہ کی طرف لیتے ہیں، اللہ کی طرف چل کے جاتے ہیں، اللہ کمز رننگ ٹو یو، ٹورڈز یو. تو میرے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا. جب میں قرآن کی طرف پہنچنا چاہا، مجھے نہیں پتا چل رہا کہ کیسے سب میری طرف آنا شروع ہو گئے. میں نے صرف کھولنا چاہا تھا، دیکھا اور سب کچھ خود سے ہونا شروع ہو گیا. سب سے پہلے میں نے اناؤنس کیا انسٹاگرام پہ کہ میں اللہ کی طرف آئی ہوں، کیونکہ وہ دل میں میرے ڈر آیا تھا چیپٹر 2 پڑھ کے کہ کہیں میں اللہ کی اس والی کیٹیگری میں نہ آ جاؤں جو اللہ کو پسند نہیں ہے. کوئی بھی حکم ہم وہ مان لیتے ہیں جو ہمیں ایزی لگتا ہے اور وہ چھوڑ دیتے ہیں جو ہمیں مشکل لگ رہا ہوتا ہے. تو مجھے یہ حجاب پہننا مشکل لگتا تھا شاید، کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ صرف کریشن کو خوش کرنا ہے، اور اس کو کریشن کو خوش کر کے میں اندر سے خوش نہیں تھی. میں روز پریشان تھی کیسے کبھی کوئی پوز، کبھی یہ، کبھی بال اسٹریٹ، کبھی بال کرل، تو یہ ڈائے وائے، پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا تھا زندگی میں صرف کریشن کو خوش کرنے کے لیے. اینڈ واٹ اباؤٹ دا کریٹر آف دا کریشن، اس کے لیے کیا کیا؟ مطلب اگر یہ کریشن کو امپریس کرتے کرتے میں اللہ کے پاس چلی گئی تو میں اللہ کو کیا منہ دکھاتی کہ تم نے میرے لیے کیا کیا. فار ایگزامپل میں ابھی ادھر بھی آ رہی تھی تو میری اتنی اچھی تیاری تھی کہ میں تیار ہو کے جاؤں گی، میں اپنی بات کروں گی، میں نے سمجھا کہ میں آپ لوگوں تک کیا میسج لاؤں، مطلب تیاری تھی میری. واٹ ایف میں اللہ کے پاس چلی جاتی اور میری کوئی تیاری نہیں ہوتی؟ تو بات یہ کہ بیسٹ ایکٹر بننے کے لیے بھی میں نے اتنی تیاری کی. تو ابھی جیسے میں نے آپ سے حدیث شیئر کی تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے، قرآن کا علم سیکھے اور آگے دوسروں تک پہنچائے. اب بیسٹ ایکٹر تو میں بن گئی. اب ضروری تو نہیں کہ بیسٹ ایکٹر ایک اچھا انسان بھی ہو، ایک اچھی بیوی بھی ہو، اچھی ماں بھی ہو، اچھی بیٹی بھی ہو، اچھی بہن بھی ہو، اچھی بہو بھی ہو. وہ مجھے اس حدیث سے یہ سمجھ آئی کہ بہترین انسان اگر بننا ہے تو اس کا راستہ یہ ہے، قرآن تک آئیں گے تو ہی آپ بہتر انسان بنیں گے. تو بس میری اپروچ ادھر تک تھی اور اللہ نے میرے لیے راستے آسان کیے. کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جو قرآن سیکھے، قرآن کا علم سیکھے اور دوسروں تک پہنچائے، یعنی اسے دوسروں تک شیئر کرے. انہوں نے انسٹاگرام سے اپنی تصاویر اور ویڈیو بھی ڈیلیٹ کر دی ہیں. انسٹاگرام سے نام اداکارہ چینج کر کے ایک مسلمان ماں جو اسلام سیکھ رہی ہے کر دیا. انہوں نے انسٹاگرام پر ایک آیت بھی شیئر کی اور لکھا تھا قرآن پاک پڑھنے سے مجھے میرا جواب مل گیا ہے اور میں اللہ کی طرف پلٹتی ہوں، اللہ تیرا شکر ہے. یقیناً اللہ تعالیٰ کو یہ ہجرت بہت پسند آئی ہوگی. صنم چودھری کی فیملی نے اللہ کی طرف لوٹنے پر ان کا بہت اچھے سے استقبال کیا. یقیناً ہم سب کو بھی ایسے لوگوں کو بہت اپریشیٹ کرنا چاہیے. عروج کی بلندیوں پر پہنچ کر صرف اللہ کے ڈر سے سب کچھ چھوڑ دینا یقیناً اللہ تعالیٰ کو بہت پسند آیا ہوگا. میں صنم چودھری کو بہت بہت مبارک دیتی ہوں اور دعا دیتی ہوں اللہ تعالیٰ ان کو دین کے اس راستے پر قائم رہنے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے اور ہم سب کو بھی اللہ تعالیٰ اپنی اصلاح کرنے کی، قرآن پاک پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. اللہ حافظ.